अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। मैं एक हफ्ते से ये अर्ज कर रहा हूं, एक हफ्ते से मैं आपको बता रहा हूं कि मैंने लोगों से मैं जाके मिला हूं। मैंने आपको बताया कि पंजाब में इस वक्त जो बर्बरियत, फस्तायत और जो यजीदियत है, ये पाकिस्तान की तारीख में शायद कभी ना हुआ हो। मैं आपको ये मुसलसल बता रहा था, मैं आप मुसलसल ये अर्ज कर रहा था कि जो भी 5 अगस्त को तहरीक इंसाफ का कारकुन निकलेगा वो जहन में 6 नताइज रख के निकलेगा। उसके ये जहन में होगा कि अगर मैं निकला तो मुझे गिरफ्तार किया जा सकता है, मुझे जबरी तौर पर गुमशुदा किया जा सकता है, मुझे गोली मारी जा सकती है, मेरे पे FIR हो सकती है, उस FIR के बाद मेरे घर की चादर चार दीवारी का तकद्दुस पमाल हो सकता है, मेरी माँ, बहन, बीवी, बेटी की इज्जत पे हाथ डाला जा सकता है, या मेरा घर और मेरा कारोबार गिराया जा सकता है। ये 6 नताइज जहन में रख के कोई निकलेगा। अब आपने ये वीडियो देखी, इस वीडियो के हवाले से जो आया है कि ये पाक पतन की वीडियो है, मैं इस पर पुलिस का रद्दअमल जो आया है, जो हर ऐसे वाक़े के बाद आता है वही रद्दअमल आया है। लेकिन मुझे आप एक बात बताएं कि इतनी ज्यादा मुंह जोर बेलगाम हो गई है पंजाब की पुलिस, क्यों हो गई है? मैंने अभी जो लास्ट वीडियो की इकबाल संघेड़ा के हवाले से, ये उसी का एक तसलसल है। जब ये निजाम एक SHO से, एक पुलिस वाले से, PTI वाले के घर की चादर चार दीवारी का तकद्दुस पमाल करवाएगा, उसकी औरतों के गिरबानों पे हाथ डलवाएगा, जब उसको लापता करवाएगा, जब उसको गिरफ्तार करवाएगा, जब उसका घर गिरवाएगा, तो फिर एक बार जब एक SHO, एक पुलिस वाला इस्तेमाल होता है किसी के कहने पर, फिर उसको लाइसेंस मिल जाता है, उसको एक प्रोटेक्शन मिल जाती है कि अब वो जो मर्जी करे उसको कोई पूछने वाला नहीं है। फिर अगर मेरा किसी से जाती झगड़ा है, मैं उसको पैसे दूंगा, 2 लाख रुपए दूंगा और कहूंगा इसको उठा लो, इसकी बहन को उठा लो, इसकी बीबी को उठा लो, इसकी बेटी को उठा लो, उठा लेगा। 2 लाख रुपए लेके उठा लेगा, वो उसकी किसी की बहन बेटी को उठा लेगा। क्यों? उसका जाका खुल गया है। एक बार उसने जो चीज कर ली है, अब वो 10 बार भी करेगा, क्योंकि उसको नोट चाहिए, उसको पैसा चाहिए। इस वक्त 90% लोग जो ओहदों पर हैं उनको पता है कि जब तक इमरान खान जेल के अंदर है तो हम लोग बाहर हैं। जिस दिन इमरान खान जेल से बाहर आया और यह निजाम गिरा, उस दिन हम पाकिस्तान में नहीं रह सकते। इसलिए मामूली से ओहदों पे बैठे हुए लोग भी जो है वो इतना पैसा कमा रहे हैं, दोनों हाथों से पैसा कमा रहे हैं और बाहर भिजवा रहे हैं और बाहर अपना सारा कुछ सेटल कर रहे हैं कि जिस दिन इमरान खान बाहर आए, जिस दिन मामलात यहां पे इस निजाम के खत्म हो, हम लोग पाकिस्तान से चले जाएं, क्योंकि हम पाकिस्तान नहीं रह सकते। देखें, ये जो वीडियो आप मुसलसल साथ चलती हुई देख रहे हैं, ये हो रहा, ये मुझे एक बात बताएं, ये तो वीडियो बन गई ना, छुप के किसी ने वीडियो बनाई। ऐसे पता नहीं कितने वाकयात हो रहे हैं। मैं आपको कई वीडियोस में बता चुका हूं कि 9 मई के बाद पंजाब के लोगों के साथ जो कुछ हुआ है, 5% भी कहानियां बाहर नहीं आई। जिस दिन कहानियां बाहर आएंगी, लोग घरों में बैठ के धाड़े मार मार कर रोएंगे कि लोगों के साथ क्या हुआ है। और इतना खौफ है। PTI, चलें PTI को हम एक लम्हे के लिए कहते हैं कि हम उन पर बहुत तनकीद करते हैं कि PTI की लीडरशिप कंप्रोमाइज्ड है, बहुत हद तक है भी। उनके MNAs, MPs, टिकट होल्डर्स वो एफर्ट नहीं करते लोगों को निकालने के हवाले से, ये भी दुरुस्त है। लेकिन और कौन सा तबका निकल रहा है पंजाब में? क्या डॉक्टर्स के साथ जो कुछ हो रहा है, BHU प्राइवेटाइज कर दिए गए हैं, डॉक्टर्स के साथ, नर्सेस के साथ, पैरामेडिक्स के साथ जो कुछ हो रहा है, क्या डॉक्टर्स निकल पा रहे हैं? पैरामेडिक्स निकल पा रहे हैं? नर्सेस निकल पा रही हैं? स्कूल्स प्राइवेटाइज किए जा रहे हैं, क्या सरकारी जो टीचर्स हैं वो निकल पा रहे हैं? जो किसानों का एक साल में 2200 अरब का नुकसान हुआ, कि किसान निकल पा रहे हैं? सरकारी मुलाजमीन हैंड टू माउथ है, खुदकुशियों पर मजबूर है, क्या वो निकल पा रहे हैं? देखें, PTI को एक साइड पे रखें, पंजाब में कोई भी नहीं निकल पा रहा, एक बर्बरियत है। ये वो वीडियोस हैं जो आज से 2 दिन 3 दिन पहले मैं आपको कह रहा था कि जो निकलेगा वो ये कंसिक्वेंसेस, ये नताइज ज़हन में रख के निकलेगा। और मैंने आपको बताया कि पंजाब में बहुत खौफ है लोगों का, और सबसे बड़ा खौफ मैंने आपको बताया था, लोगों को अपनी इज्जतों का खौफ है कि हमारी मां, बहन, बेटी, बीवी महफूज नहीं। मैंने कहा था ना आपको, मैंने 10 वीडियोस में आपको कहा था, मैंने 10 इंटरव्यूज में आपको कहा था, लेकिन शायद लोगों को समझ ना आ रही हो। अब आपने देख लिया, यह है वो चीज जिसने पंजाब के लोगों को खौफ का शिकार कर दिया है। हर कोई, मैंने एक बंदे से पूछा, एक बड़ी शख्सियत से पूछा, मैंने कहा आप पीछे हट गए कैसे? उन्होंने कहा मैं डटा रहा, मैं खड़ा रहा। जब मेरी बेटी के हवाले से कुछ चीजें की गई, जब उसकी सर्विलेंस हुई, जब मेरी बेटी को निशाने पर रख लिया गया, तो मैं टूट गया, मैं पीछे हट गया, मैं बुज़दिल साबित हुआ। मुझे एक बताया, एक PTI के एक रहनुमा ने बताया, उसने कहा कि एक हमारे रहनुमा थे, कहते हैं वो बड़ा जबरदस्त दबंग, कहते हैं वो आके बैठा हमारे पास और बहुत परेशान, बहुत परेशान। तो कहते हैं हम इकट्ठे होते थे कि डटे रहने, किसी ने पीछे नहीं हटना, नहीं छोड़ना, बिल्कुल खान के साथ डट के खड़े रहने। कहते हैं कि हम बैठे थे और
وہ آ کے بیٹھے اور بہت اپسیٹ. ہم ساروں نے ایک دم نوٹ کیا کہ یار یہ تو بہت پریشان ہے. کہتے ہیں ہم نے اس کی طرف دیکھا اور ہم نے کہا کہ یار تم پریشان لگ رہے ہو. اور کہتے ہیں ایک دم اس کی چیخ نکلی اور وہ رونے لگ گیا, اور اتنے موٹے موٹے اس کے آنسو نکلنے لگے اور زاروں قطار وہ رونے لگ گیا. اور اس نے کہا کہ میں بس یہ بتانے آیا ہوں کہ میں مزید نہیں کھڑا ہو سکتا, میں سرنڈر کرنے جا رہا ہوں اور میں پریس کانفرنس کرنے جا رہا ہوں, میں شرمندہ ہوں, میں مجبور ہوں. انہوں نے کہا ہوا کیا ہے؟ انہوں نے کہا مجھے میری بیٹی کی ڈیٹیلز بھیجی گئی ہیں کہ فلاں میڈیکل کالج میں پڑھتی ہے, فلاں ہاسٹل میں رہتی ہے, اس کمرے میں رہتی ہے اور اتنے بجے جاتی ہے, اتنے بجے آتی ہے. اس نے کہا جی میں مجبور ہوں, میں مزید نہیں کھڑا ہو سکتا, میں اپنی بیٹی کو مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتا. اور وہ اٹھ کے چلا گیا. ہم نے اس کو روکا, ہم اس کو ملے. کہتا ہم بھی روتے رہے اس کو مل کے کہ یار ظاہر ہے اب تمہاری یہ مجبوری ہے. ہاں ایک بات میں آپ کو بتا دوں, ان لوگوں کا بھی لوگوں کو پتا ہے جو مجبور ہو کے جنہوں نے چھوڑا, اور ان لوگوں کا بھی لوگوں کو پتا ہے جنہوں نے فوراً ایک کال پہ چھوڑ دیا اور پیسے لے کے چھوڑا, ان کا بھی پتا ہے, یہ لوگوں کو پتا ہے. تو یہ اس وقت حالات ہیں پنجاب کے اندر. اس لیے 5 اگست کو جو لوگ نکلے ہیں, یہ جو ٹی وی پہ بیٹھ کے پھر مجھے دوست فون کر کے کہتے ہیں یار صدیق جان, میرے جرنلسٹ دوست, ابھی ہمارے کراچی کے ایک دوست ہیں بہت وہاں پہ زبردست رپورٹر ہیں, مجھے انہوں نے بڑے میسج کیے کہ صدیق بھائی آپ اپنے نا آپ کی بات ٹھیک ہوتی ہے لیکن آپ کے نا کئی بار الفاظ کا چناؤ ٹھیک نہیں ہوتا, آپ اس کو ٹھیک کریں, آپ اپنے غصے کو کنٹرول کریں. میں نے کہا یار میرا خون کھولتا ہے جب میں چیزیں دیکھتا ہوں, یہ بات ٹھیک ہے. اب میں لفظ تو استعمال کرنا چاہتا ہوں جو چاہتا تھا, جو میرا مزاج ہے کہ جو ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے اینکرز اور تجزیہ کار بکواس کرتے ہیں, لیکن میں لفظ بکواس استعمال نہیں کرتا, جو وہ تجزیہ کرتے ہیں کہ جی لوگ نہیں نکلے, لوگ نہیں. اب آپ نے دیکھ لیا کہ جو لوگ نکلتے ہیں ان کے یہ ضروری نہیں کہ ان کے ساتھ پی ٹی آئی کی وجہ سے ہوا ہو, یہ میں نہیں کہہ رہا بھائی. ان کا جس کا پی ٹی آئی سے تعلق نہیں ہے اور اس کے ساتھ یہ ہو رہا ہے ان کی خواتین کے ساتھ, تو جس کا پی ٹی آئی کے ساتھ تعلق ہے اس کے ساتھ تو اس سے بھی برا ہو رہا ہے. تو اب آپ مجھے بتائیں کیا پنجاب میں کسی کا نکلنا آسان ہے؟ اب آپ نے دیکھ لیا پنجاب میں کیا ہو رہا ہے. اور یہی وہ وجہ ہے کہ جب ایس ایچ اوز, پولیس والے, بیوروکریٹس پولیس کے خلاف استعمال ہوتے ہیں تو وہ پھر اقبال سنگھیڑا بنتے ہیں, پھر وہ اے ڈی سی آر کے عہدے پہ رہ کے 6 ارب کی کرپشن کرتے ہیں, پھر وہ پرتگال میں خواجہ آصف کے مطابق پیسے ٹرانسفر کرتے ہیں, پھر وہ نیشنلٹیاں لیتے ہیں پرتگال کی اور دنیا بھر کی. یہ دیکھیں جب اس نظام نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ہم نے ہر چیز عمران خان کو کمزور کرنے کے لیے, توڑنے کے لیے کرنی ہے, اور پھر ان کو لائسنس دے دینا ہے کہ آپ کرپشن لوٹ مار کریں, جو مرضی کریں, تو پھر یہی ہوگا ملک کے اندر. یہ پولیس والا جس کو پکڑا گیا یہ اس سے بڑے عہدے پہ تعینات ہوگا, آپ دیکھ لیجئے گا. کیوں؟ اب پتہ چل گیا کہ یار اس میں تو بہت پوٹینشل ہے, یہ تو عورتوں کو جس طرح سے تھپڑ مارے تو بڑا کام کا بندہ ہے. ایسے لوگوں کا فیوچر اس نظام میں بہت زبردست ہے. ہاں جب یہ نظام گرے گا تو وہ تمام عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ایس ایچ اوز جنہوں نے چاردیواری کا تقدس پامال کیا ہے, ان میں سے کوئی بھی پاکستان میں نہیں رہے گا اور ہر ایک کا انجام قاضی فائزی صاحب والا ہوگا. لیکن یہ ایک دیگ کا دانہ ہے جو آپ نے دیکھا ہے. ایسے سینکڑوں واقعات پنجاب میں ہوئے ہیں, ہو رہے ہیں, ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت نظام یہ کہتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے, جو پاکستان کے ساتھ ہے, اس کی پھر اس کے لیے تو کوئی معافی نہیں ہے. جو پی ٹی آئی جو عمران خان کے ساتھ ہے, کیا وہ اس لیے ہے کہ اس نے کوئی کرپشن کرنی ہے؟ جو عام مزدور ریڑی پہ کھڑا ہوا جو عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے وہ اس لیے کھڑا ہے کہ اس کا وہ عمران خان آئے گا تو اس کو کوئی کرپشن لوٹ مار جو ہے وہ شروع کر دے گا؟ کیا وہ ریڑی والا, وہ غریب مزدور, دہاڑی دار, جو آپ کو 90% عمران خان کا سپورٹر وہ ملے گا جو مزدور ہے, جو غریب ہے, جو غربت کا شکار ہے, کیا اس کے بعد وہ امریکہ کی نیشنلٹی لے لے گا؟ کیا وہ اس کے بعد یوکے کی نیشنلٹی لے لے گا, وہ پرتگال کی نیشنلٹی لے لے گا؟ بالکل نہیں. اس کا ایک ہی مفاد ہے کہ وہ عمران خان کی صورت میں اپنے آنے والی نسلوں کی ہوپ دیکھتا ہے. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان روزہ میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.